बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नादरीन, पाकिस्तान में एक सबसे बड़ा अलमिया यह है कि जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके यहाँ पॉलिटिकल वर्कर्स की कोई अहमियत नहीं है। बहुत सारी सियासी जमातों के अंदर पॉलिटिकल वर्कर्स ने अपने कायदीन के लिए कोड़े खाए, अपने कायदीन के लिए उन्होंने सहूलतें सही, अपने कायदीन के लिए उन्होंने झूठे पर्चे कटवाए, लेकिन जब भी इलेक्शन आते हैं तो उनको नज़रअंदाज कर दिया जाता है। हालांकि ये आम तौर पर दिया जा रहा था कि पीटीआई के जो वर्कर्स हैं इस दफ़ा उनको टिकट दिए जाएंगे और उन्हें जो है वो मैदान में उतारा जाएगा जिन्होंने मुश्किल हालात में पार्टी का साथ दिया, जिन्होंने मुश्किल हालात में अपने कायद इमरान खान के साथ चट्टान की तरह खड़े रहे, जिन्होंने मुश्किल हालात में जो है वो हर फोरम पे उनका दिफा किया, उनकी बीवी बुशरा बीबी का दिफा किया। लेकिन इस मर्तबा भी ऐसे नहीं हुआ, जिसकी मिसाल इंजीनियर इफ्तिखार चौधरी साहब हैं। इंजीनियर इफ्तिखार चौधरी साहब को मैं गुज़श्ता कई सालों से जानता हूं बहुत अच्छे तरीके से। वो एक दरवेश सिर्फ और एक नजरियाती सियासतदान है। उसने जो भी हालात हों, नामसाइद हालात में उसने इमरान खान का हर फोरम पे साथ दिया। वो उस वक्त जब पीटीआई नई नई जमात उभर रही थी, जिस वक्त ओवरसीज में कोई पहचान खसूसी तौर पे सऊदी अरब में नहीं थी, तो वो वाहिद शख्स इंजीनियर इफ्तिखार चौधरी था जिसने वहां ना सिर्फ पीटीआई की बुनियाद रखी बल्कि इमरान खान को वहां उनकी पूरे ओवरसीज पाकिस्तानियों को मिलाया, इमरान खान के लिए दिन रात काम किया। 2012 में वो सऊदी अरब को छोड़ के सिर्फ और सिर्फ पीटीआई के लिए पाकिस्तान आ गए। उन्होंने दिन रात पीटीआई की तंजीम साजी के लिए काम किया और अल्लाह ने उनको कोऑर्डिनेटर पीटीआई यूथ विंग पंजाब तक का जो है वो ओहदा अल्लाह ने उनको दिया। मरकजी वो डिप्टी सेक्रेटरी इत्तलात और नशरियात रहे और उन्होंने मरकज में बैठ के खसूसी तौर पर पीटीआई के सेक्रेटरिएट में उन्होंने दिन रात काम किया। और ये वो बेलौस इमरान खान का सिपाही है जिसने ना सिर्फ पार्टी का दिफा किया बल्कि अपने मुल्क का दिफा भी नेशनल मीडिया पे बैठ के डिबेट बैरून मुल्क खसूसी तौर पे भारत के अंदर जो इंतहा पसंद थे उनको अपने दलाइल से, मुदल्लल दलाइल से और हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार होकर उनको ऐसा लिताड़ा कि वो उनको नानी याद आ गई। और यकीनन वो उन्होंने पाकिस्तान, अपनी पाक फौज और पीटीआई का बेहतरीन अंदाज में मुकदमा लड़ा। उनका इस दफा उन्होंने बिल्कुल उनका हक बनता था NA 57 उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए, क्योंकि वो एक बेहतरीन नजरियाती कारकुन होने के साथ साथ एक तज्जिया कार भी हैं। उन्होंने अपने मुख्तलिफ कौमी अखबारात के अंदर उनके डेली बेस पे कॉलम्स भी आते हैं। वो मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है जमहूरी अक़दार के फ़रोग़ के लिए और पॉजिटिवली वो हर फोरम पे अपना जो है वो आवाज़ उठाते हैं। लेकिन बदकिस्मती समझें कि NA 57 में मैं समझ रहा था कि इनसे बेहतर कोई कैंडिडेट पीटीआई के पास नहीं होगा। इनको इस मरतबा फिर नज़रअंदाज कर दिया गया और उनकी दिली ख्वाहिश थी कि वो शेख रशीद के मुकाबले में इलेक्शन लड़ें, क्योंकि सबसे ज़्यादा पार्टी के अंदर इस हल्के में शेख रशीद की मुखालफत करने वाला जो है वो इंजीनियर इफ्तिखार चौधरी था। और बांगे दहुल वो जब 2018 के इलेक्शन के बाद भी जो सूरत हाल बनी थी वो उन्होंने कहा था कि ये पीटीआई के वर्कर्स का इस्तेहसाल है, किसी सूरत भी हमें शेख रशीद, क्योंकि जो है वो कोई सियासतदान पायदार नहीं है और वो पीटीआई को नुकसान पहुंचाएंगे। और उन्होंने उस वक्त भी बड़ा जोर लगाया था, लेकिन उनकी बात को उस वक्त भी नहीं माना गया, जिसके रिजल्ट सामने हैं। आज NA 57 में उनको टिकट ना देना मैं समझता हूं कि ये पार्टी ने बहुत बड़ा नुकसान किया है। और इमरान खान साहब को रिव्यू के लिए उन्होंने क्योंकि अप्लाई किया हुआ है और इमरान खान साहब को वो मिल भी चुके हैं अडियाला जेल के अंदर। खान साहब और जितनी भी सीनियर क़यादत है जो इस वक्त कायम मकाम चेयरमैन है, वो बैरिस्टर गोहर साहब आप इस पे नजरसानी कराएं
اور یہ ٹکٹ جو ہے، کیونکہ آج شیخ رشید صاحب دوبارہ اندر چلے گئے ہیں اور یہ حلقے کے اندر ایک مضبوط امیدوار کی ضرورت ہے، کیونکہ جب تک مضبوط امیدوار اس حلقے میں NA57 میں نہیں ہوگا، PTI کو کوئی خاطر خواہ جو ہے وہ نہیں یہاں سے سپورٹ مل سکتی، کیونکہ نون لیگ کا یہ گڑھ ہے۔ یہاں پہ صرف اور صرف اگر کوئی قداور شخصیت ہے تو وہ انجینئر افتخار چودھری ہے، اور اس کو آپ لازمی ریویو میں جا کے ٹکٹ دیں، کیونکہ یہ خاتون کا کام یہاں پہ بہت مشکل ہے کہ خاتون یہاں سے سیٹ نکال پائے۔ دوسرا ناظرین، آج ایک دوسرا ٹاپک جو ہے وہ ہمارا ہے کہ شیخ رشید احمد کی آج 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے ان کی ضمانت آج کنفرم ہونی تھی لیکن نہیں ہو سکی، اور وہ احاطہ کچہری سے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ میں نے چلہ بھی کاٹا ہے، میں نے سب کچھ کیا ہے، میں اصلی ہوں، میں نسلی ہوں، میں جناب اپنا کیا نام ہے آخری دم تک ڈٹ کے کھڑا ہونے والا بندہ ہوں، لیکن شیخ صاحب کی کوئی کسی نے نہیں سنی، اور شیخ صاحب کو آج دوبارہ چلے پہ لے گئے ہیں، اور ان کے بھتیجے شیخ راشد شفیق کی بھی ضمانتیں جو ہیں وہ ریجیکٹ ہو گئی ہیں، وہ بھی ساتھ چلے گئے ہیں۔ تو اس حلقے میں اب شیخ رشید کے لیے کمپین کون کرے گا، یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، کیونکہ شیخ رشید کا ٹوٹل 1 مین شو ہے عوامی مسلم لیگ کا۔ ان کے پاس کوئی عوامی مسلم لیگ میں قداور ایسی شخصیت نہیں ہے جو ان کی عدم موجودگی میں یہ معاملات چلا سکے۔ میں بار بار یہ کہتا رہتا ہوں کہ اب سیاست کا رخ تبدیل ہو چکا ہے، اب نوجوان لوگ جو ہیں وہ ان کے اندر جو ہے وہ کچھ اور، اب جو ووٹر ہے خصوصی طور پہ نوجوان ووٹر، اس کو موٹیویٹ صرف جو ہے وہ سہانے خواب دکھانے سے کبھی بھی آپ قائل نہیں کر سکتے۔ اب جو بھی امیدوار ہوگا اس نے پریکٹیکل کچھ دکھانا ہوگا، اور اگر وہ اسمبلی میں لوگ اس کو بھیجتے ہیں تو آپ آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گے، کیونکہ راولپنڈی کی سیاست جو ہے وہ بڑی عجیب سی ہے۔ یہاں پہ کاموں کی وجہ سے کوئی آپ کو منتخب نہیں کرتا، یہ بات یاد رکھیں، اور یہاں پہ جو ہے وہ کسی وقت بھی کسی کا بھی جو ہے وہ پتہ صاف ہو سکتا ہے۔ جیسے آج آپ نے دیکھا ہے کہ شیخ رشید کا تقریباً NA56 اور 57 میں اگر یہ دن ان کو اندر رکھا، یہ میں آپ کو ایک نئی خبر دے رہا ہوں کہ ان کو ان دنوں میں ان کی ضمانتیں نہیں ہوں گی، اور شاید یہ الیکشن وہ اندر ہی بیٹھ کے لڑیں، اور یہ سیٹ وہ لوز کر جائیں گے، دونوں سیٹیں NA56 بھی 57 بھی، کیونکہ حنیف عباسی جو ہے وہ اپنا پورا کام ڈال رہا ہے۔ حنیف عباسی ایک مضبوط کینڈیڈیٹ بھی ہے، اور حنیف عباسی اس وقت جو ہے وہ راولپنڈی کی سیاست میں اس کا سمجھ لو کہ مقابلہ کرنا بہت مشکل ہے۔ دانیال چودھری ہے یہاں سے نون لیگ کا، وہ مل کے الیکشن لڑ رہے ہیں، حنیف عباسی اور چودھری تنویر، یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے۔ گو کہ چودھری تنویر کے بھتیجے کو بھی نون لیگ نے یہاں سے جھٹکا دیا ہے، اور چودھری سرفراز افضل کو جو ہے وہ ٹکٹ نہیں دیا گیا، وہ بھی سیخ پا ہے پارٹی کے اندر۔ گو کہ نون لیگ میں ابھی بہت سارا خلا ہے، جو یوتھ ہے وہ بالکل سپورٹ نہیں کر رہی ہے دوسرے کینڈیڈیٹ کو، ڈیمیج ہو سکتا ہے، لیکن فی الحال جو ہے وہ دانیال جو ہے وہ چودھری، دانیال اور حنیف عباسی، یہ ایک سمجھ لو کہ اچھے طاقتور قسم کا مقابلہ کرنے والے 2 کینڈیڈیٹ موجود ہیں۔ اگر تحریک انصاف نے اچھے امیدوار اتارے تو پھر ٹائٹ کانٹے دار مقابلہ ہو سکتا ہے، بصورت دیگر بہت مشکل ہے۔ بہت شکریہ، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال کیجیے۔